अस्सलाम वालेकुम। देखें कि एक क्वेश्चन जो है वो प्रोसिक्यूटर एग्ज़ाम या जुडिशल एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है कि वो कौन सी सूरतें हैं यहाँ पर प्रोसिक्यूशन को बर्डन ऑफ प्रूफ डिस्चार्ज करने की ज़रूरत नहीं होती। अब सबसे पहले तो आपने ये कंसेप्ट को समझना है कि बर्डन ऑफ प्रूफ डिस्चार्ज करने से क्या मुराद है। बर्डन ऑफ प्रूफ डिस्चार्ज करने से मुराद है कि सबसे पहले जब भी कोई एफआईआर होती है उसके बाद ट्रायल आता है तो प्रोसिक्यूशन ने जो है अपनी एविडेंस से अक्यूज़ के ख़िलाफ़ जो चार्ज फ्रेम होता है उसको प्रूव करना होता है। और जब वो ऐसी कोई ठोस एविडेंस अदालत में मुल्ज़म के जो गुनहगार होने के मुतल्लिक़ लाती है, जो कि जो एलिगेशन को प्रूव करती हो, तो फिर कहा जाता है कि प्रोसिक्यूशन ने जो बर्डन ऑफ प्रूफ को डिस्चार्ज कर दिया है। अब उसके बाद लायबिलिटी होती है अक्यूज़ की कि उसने जो है वो उसके ख़िलाफ़ जो है वो चार्ज फ्रेम है उसको उसने जो बर्डन ऑफ प्रूफ अब उस पर शिफ्ट होता है और उसने उसको डिस्चार्ज करना होता है। तो कुछ ऐसी सूरत हाल होती है कि जिसमें प्रोसिक्यूशन को बर्डन ऑफ प्रूफ डिस्चार्ज करने की ज़रूरत नहीं होती। उसमें सबसे पहले तो ये है कि जब आर्टिकल 111 1-2 कानून शहादत के तहत कोर्ट जुडिशल नोटिस लेती है किसी मैटर का, कुछ ऐसी चीज़ें जिसको जो इतनी नोटोरियस होती हैं या फेमस होती हैं या कि साबित शुदा होती हैं, जैसे कि मिसाल के तौर पर अदालत जो है वो किसी जगह की बाउंड्रीज़, किसी तारीख कैलेंडर की तारीखें या किसी मुल्क जोग्राफिकल जो उसका सर्वे है उसको जो है वो जुडिशल नोटिस उसका लेती है, तो फिर प्रोसिक्यूशन को उस मैटर को साबित करने की ज़रूरत नहीं होती। अब सेकंडली उसमें क्या है, अब सेकंडली उसमें ये है कि जब जो है 243 के तहत या 265E के तहत अक्यूज जो है वो प्ली गिल्टी जो है कर लेता है, एडमिटेड कर लेता है, तो फिर जो है उसमें प्रोसिक्यूशन को बर्डन ऑफ प्रूफ डिस्चार्ज करने की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि अदालत उसको प्ली गिल्टी होने के बावजूद भी 244 के तहत या उसके बाद नेक्स्ट ऐसे ही 265F के तहत जो है वो इस्तगासा से एविडेंस मांग लेते हैं। तो ये सूरत हाल उसकी एक्सेप्शन है। और उसके बाद है कि उसके बाद ये है कि अक्यूज़ जो है वो कोई स्पेशल जो है वो प्ली लेता है। आर्टिकल 121 के तहत फिर बर्डन ऑफ प्रूफ उसमें शिफ्ट हो जाता है कि अक्यूज़ ये कहता है कि सेल्फ डिफेंस में किया है, उसके बाद ये वो कहता है कि जी उस वक्त वो इनसेन था। कोई ऐसी सूरत हाल में जब अक्यूज़ स्पेशल प्ली लेता है तो फिर भी इस्तगासा जो है उसको बर्डन ऑफ प्रूफ जो है उसको डिस्चार्ज करने की ज़रूरत नहीं होती। और सम टाइम ये है कि कोई ऐसा पार्टिकुलर मैटर जो है, ऐसा कोई पार्टिकुलर फैक्ट है जो कि सिर्फ इस्तगासा जो मुल्ज़म की नॉलेज में वो फैक्ट होता है, और आर्टिकल 122 के तहत जो है फिर बर्डन ऑफ प्रूफ उस पर शिफ्ट होता है। मिसाल के तौर पर एक जो मियाँ बीवी थे उसमें बीवी जो है वो उसने जो है उसके खामन के मुताबिक उसने जी खुदकशी की, और उस वक़्त वो उसके घर में रह रही थी और ये साबित हो कि उस वक़्त वो मुल्ज़म जो था वो भी उसकी लोकेशन भी वहीं की आती है वो, तो फिर उसने क्योंकि ये पार्टिकुलर फैक्ट है और जो उसका खामद है उसने कहा जी कि ये तो उसने खुदकशी की थी, तो अब ये पार्टिकुलर फैक्ट उसके नॉलेज में है तो उसने साबित करना है कि जी मैंने इसको कत्ल नहीं किया। तो इस सूरत में भी इस्तगासे को आर्टिकल 122 जो है वो ये कहता है कि अगर पार्टिकुलर नॉलेज हो किसी पर्सन के तो फिर उसने ही साबित करना है। अगर वो साबित ना कर सके तो आर्टिकल 129G कानून शहादत के तहत अदालत उसके खिलाफ इन्फ्रेंसेस ले सकती है। लेकिन अगर कोई ऐसा मैटर हो कि जिसमें अगर कोई जो बीवी है वो कोई ऐसे हालात में मुर्दा पाई गई हो घर में
جس سے وہ اس پر ملزم پر الزام لگا دیا جائے اس کے خاوند پر کہ جی اس نے قتل کیا ہے، لیکن وہ ثابت نہ ہو رہا ہو، تو پروسیکیوشن پھر ایسے برڈن آف پروف کو ڈسچارج کرنے سے مبرا نہیں ہوتی۔ تو صرف محض اس وجہ سے کہ وہ اس کے گھر میں تھی، ملزم کے گھر میں، اور ملزم کی وہاں پر موجودگی نہ پائی گئی ہو، ثابت ہوتی ہو، تو پھر برڈن آف پروف جو ہے وہ استغاثہ پر ہی ہوگا کہ وہ ایسی کوئی ایویڈنس لائے، کوئی سی ڈی آر ریکارڈ یا کوئی اور چیز۔ تو یہ جو میٹر تھا یہ ڈسکس ہوا ہے، لیٹسٹ آپ نے دیکھنی ہے آنریبل لاہور ہائی کورٹ کی ایک ججمنٹ آئی ہے، وہ میں آپ کو اس کو ڈسکرپشن میں اس کا جو ہے میں آپ کو بتا دوں گا کہ وہ اس کی اپیل نمبر اور کرمنل ریویژن نمبر جو ہے، اس میں اپیل بھی ہوئی تھی اور انہانسمنٹ آف پنشمنٹ کے لیے کیونکہ نیچے سے وہ لائیو ہوئی تھی، تو وہ میٹر آیا تھا آنریبل لاہور ہائی کورٹ میں، جس میں ایک ایسے ہی سچویشن تھی کہ عورت جو ہے وہ گھر میں مردہ پائی گئی، تو اس کے جو وارثان ہے اس نے ایلیگیشن لگایا مرد پر کہ جی یہ اس نے اس کو قتل کیا، اس کے شوہر نے، تو لیکن وہ ثابت نہیں ہو رہا تھا اس کی وہاں پر پریزنس کو۔ تو آنریبل ہائی کورٹ نے فرمایا کہ کیونکہ اس کی وہاں پر موجودگی ثابت نہیں ہے، تو یہ ضروری نہیں ہے کہ جی آرٹیکل 122 کے تحت اس شوہر کو ہی ثابت کرنا پڑے، اور برڈن آف پروف جو ہے وہ پروسیکیوشن سے جو ہے وہ پروسیکیوشن کے متعلق یہ کہا جائے کہ اس نے برڈن آف پروف ڈسچارج کر دیا ہے۔ اور ایک اور چیز اس میں آپ نے یاد رکھنی ہے کہ ایک ہوتا ہے اسٹینڈرڈ آف پروف۔ اب اسٹینڈرڈ آف پروف کیا ہوتا ہے کہ وہ اسٹینڈرڈ آف پروف جو ہے وہ کانسٹنٹ رہتا ہے، برڈن آف پروف جو ہے وہ کچھ حالات میں جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے وہ شفٹ ہو جاتا ہے۔ اسٹینڈرڈ آف پروف یہی ہے کہ استغاثہ نے ملزم جو ہے اس کی گلٹ ہونے کو بیہائنڈ دا شیڈو آف ڈاؤٹ جو ہے، اس پر میں نے کافی ساری ویڈیوز بنائی ہیں، یہ ایک بہت اہم پوائنٹ ہے کہ اس نے بیہائنڈ دا شیڈو آف ڈاؤٹ جو ہے وہ انہوں نے اس کا گلٹ کو ثابت کرنا ہوتا ہے۔ تو یہ اسٹینڈرڈ آف پروف ہے جو کہ ہمیشہ کانسٹنٹ رہتا ہے، اور استغاثہ نے اپنی ریلائبل ٹھوس ایویڈنس سے ملزم کی گناہ گاری کو ثابت کرنا ہوتا ہے۔ تو یہ جسٹس طارق سلیم شیخ صاحب کی وہ ججمنٹ ہے جس کا میں نے آپ کو ابھی کہا ہے، آپ نے لاہور ہائی کورٹ کی ویب سائٹ پر جائیں گے تو وہاں سے آپ کو جو ہے وہ بالکل مل جائے گا کہ جس میں یہ میٹر آیا 122 پر 122 پر ہماری ویڈیو بھی ہے، لیکن اس ججمنٹ میں آنریبل لاہور ہائی کورٹ کی اس ججمنٹ میں آرٹیکل 122 اور اس کو جو برڈن آف پروف ڈسچارج ہونے کے بارے میں بہت تفصیل سے سائٹیشن کے ذریعے اس کو ڈسکس کیا گیا ہے، آپ نے اس کو ضرور دیکھنا ہے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ مائی ویڈیو۔